अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व अय्यिज़नी मिन शर्रि नफ्सी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल क़ुरआनिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन व नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन व अदख़िलना फ़िल जन्नति बिल क़ुरआन। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमईन। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। सूरा नंबर 9, सूरा तौबा, आया नंबर 63 हो गया था। अब 64 शुरू करना है। ये मुंसलिक आयत है। ये 64 से 66 तक यहाँ मुनाफिकुन की ही बात चल रही है। ये पूरा टॉपिक उसी पर है। अब ये आया नंबर 66 तक तो इसी पर है। आया नंबर 64, यहज़रुल मुनाफिकूना अन तुनज़्ज़ला अलैहिम सूरतुन तुनब्बिउहुम बिमा फी कुलूबिहिम। यहज़रुल मुनाफिकूना, यहज़र उर्दू में कैसा यूज करती है वर्ड? जान अल हजर करता है बोलती नहीं, कई को बोलती डर खौफ को बोलती नहीं। डर को कैसा बोलती? जान अल हजर करता है, डर होता है, खौफ, डर खौफ को उर्दू में भी ये वर्ड यूज होता है। यहाँ भी वही अरबी से ही लिया गया है। अरबी, उर्दू, फारसी, ब्रज भाषा, खड़ी बोली, हिंदी, ये सारी लैंग्वेजेस का मुरक्कब है ये उर्दू, और लिए गए हैं इन सारी लैंग्वेजेस से। तो ज्यादातर 80% क्या है अरबी के वर्ड से, और थोड़े ज्यादा तादाद में फारसी के भी हैं। बाकी के सभी गिनती के हैं, थोड़े बहुत है। ब्रज भाषा, खड़ी बोली, हिंदी, वो सब थोड़े थोड़े हैं। अरबी और फारसी के ज्यादा, इस वास्ते हमें बहुत आसान होता है। या जरूर हजरा, या जरूर बोले तो वो डरते हैं, मुजारे का सीगा है। या जरूर वो डरते हैं, खौफ खाते हैं। मुनाफिकून कौन ना? मुनाफिकून अन तुनज़्ज़ला, अन के तुनज़्ज़ला, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु तंज़ील बाबे तफील से है। तुनज़्ज़ला नाजिल हो जाए, क्या नाजिल हो जाए? अलैहिम उन पर, सूरतुन, सूरतुन बताइए, नकीरा है मारूफ है? मारिफा है कि नकीरा है? नकीरा किसे बोलती है, मारूफ किसे बोलती है? पहले तो डेफिनेशन देख लेंगे, बता के हूँ मैं, फिर मैं थोड़ा थोड़ा अल्लाह का हाँ? मारूफ के अल्लाह के वो मारिफत अल्लाह की वो अलग हो गई। कलीमा में, कलीमा वर्ड, उसमें मारिफा एक आता है, नकीरा एक आता है। नकीरा बोले तो क्या, मारिफा बोले तो क्या? अब इंग्लिश में समझिएगा। दी बुक, दी बुक, ये बुक किताब, प्रॉपर नहीं, प्रॉपर ये हाँ, पर्टिकुलर चीज की तरफ जो इशारा करती, हाँ, दी बुक। वो बुक, अ बुक, अ बुक, ए बुक बोले तो कोई भी बुक, हाँ, एनी बुक। इट्स नॉट टुवर्ड्स यानी पर्टिकुलर बुक, यानी बुक, एनी दैट मैटर। तो यहाँ सूरतुन जो है ये नकीरा है, यानी सूरा। अलिफ लाम आ गया तो पर्टिकुलर सूरा। अब देखिएगा, अल तौबा, अल मुनाफिकुन, ये अल आ गया नहीं, ये सूरा मुनाफिकुन है, इसको पर्टिकुलर बताया जा रहा है, अल मुनाफिकुन। अब यहाँ सूरतुन कहा जा रहा है, यानी कोई भी सूरत, ये नकीरा। मैं ऐसे ही पूछ रही कि आपको ये मालूम है कि नहीं, तो ये बहुत बेसिक चीजें हैं, ये जानना जरूरी है। सूरतुन, ऐसा ता के ऊपर दो जो पेश आ जाता है या जबर आ जाता है, ये तनवीन जो आ जाती है ना, इससे ये नकीरा मालूम हो जाता है। अगर अल्लाह आया तो सूरतु आता है, डबल साउंड नहीं आता, तनवीन नहीं आता। तनवीन किसे बोलती?
دو پیش دو زبر دو زیر کو تنوین بولتے ہیں. تن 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 یہ جو آواز آتی ہے نا تن نن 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 یہ تنوین کہا جاتا ہے. ہاں جانیے گا. یحذر المنافقون ڈرتے ہیں یہ لوگ. کون منافقون؟ ان تنزل علیہم سورۃ تنبئہم بما فی قلوبہم. یہ ڈر رہے ہیں منافقون کے کہیں کوئی صورت نازل نہ ہو جائے قرآن میں. تنبئہم انہیں بتا دے. نبا ینبئ نیوز دینا، نیوز دینا، بتا دینا. کس کو بتا دے؟ مسلمانوں کو بتا دے. اللہ کہیں ایک کوئی صورت نازل کر کے مسلمانوں کو کہیں بتانا دے کہ یہ لوگ جو نجی زندگی میں پرائیویٹ مجلسوں میں بیٹھ کر مسلمانوں کا جو ٹھٹا اڑا رہے ہیں، اور یہ جو یہ تبوک کے موقع پر جو پیسہ خرچ کرنا ہے. اچھا یہ ایک بات آ گئی. ٹھہریے آپ، میں تھوڑا ایک جو غلطی ہو گئی تھی، شاید غلطی ہو گئی بھائی، اوور سائٹ ہو گئی کچھ. آیا نمبر 60 میں جو ہے، آیا نمبر 60 آپ تھوڑا دیکھیے گا، پیچھے جائیے گا. آیا نمبر 60 کھولیے، پہلے اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. کیا ہے آیا نمبر 60 میں؟ شروع ورڈ ہی کیا ہے؟ وہ اس ان کے صدقہ، الصدقہ. صدقہ کے متعلق ہے نہیں؟ صدقہ، خیرات، زکوٰۃ، ہاں یہ ساری چیزیں ایک ہی ہیڈ میں آ جاتی، ایک ہی مد میں آ ہاں جاتی. لیکن شاید ہم جو ڈسکس کریں اس میں مال غنیمت کی بات لے لیا گیا ہے. کہیں کہیں ہمارا اشارہ مال غنیمت کی طرف بھی چلا گیا ہے. یہ مال غنیمت کے متعلق نہیں ہے. یہ انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین، اس کے اوپر جو کام کرتے ہیں، کتابت کرتے ہیں، لاتے ہیں، جمع کرتے ہیں، اور اس کی جو تحریر کرتے ہیں، نریشن لکھتے ہیں، اور کس کا کتنا جانا ہے وہ سب لکھتے ہیں، وہ عاملین نے. لیکن بات کس کی چل رہی ہے؟ مفلس کی، مسکین کی، غریب غریب اور مسکین. نہیں، زکوٰۃ. زکوٰۃ کسے دینا بول کر ہے سر؟ زکوٰۃ مفلس کو دینا، مسکین کو دینا. واجب صدقہ جو ہے وہ دینا ہی ہے. ہاں اختیاری صدقہ جو آپ چاہے تو کر سکتے ہیں، نہیں چاہے تو نہیں کر سکتے، آپ کے اختیار میں ہے. یہ اختیار میں نہیں ہے. کوسا زکوٰۃ اختیار میں نہیں ہے. زکوٰۃ واجب ہے، دینا ہی ہے. آج نہیں تو آج ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے لیکن مال ہے جس کو نکالنے کے لیے پیسہ نہیں ہے، تو کیا حکم ہے؟ سونا ہے، پیسہ نہیں ہے زکوٰۃ نکالنے کے لیے، کیا حکم ہے؟ سونا توڑ کر اس میں سے بیچ کے ہاں بیچ کر اس میں دینا. سے اس کو تھوڑا دینا. خرچ کر کے، ہاں اس کو بیچ کے ہی دینا. دینا. یہ نہیں کہ ہمارے پاس کیش نہیں ہے بھائی کیسا دیں، سونا ہی دے دینا، یا سونے کو تھوڑا حصہ بیچ کر دینا، لیکن دینا واجب ہے دینا. اور وقت گزرنے سے پہلے دے دینا بہت اچھا ہے. یعنی اب رمضان میں جو آپ کے اوپر واجب ہو گیا تو یہ ختم ہونے تک کا دے دینا. اب نیکسٹ پیریڈ تک کا دے دینا، اس سے پہلے پہلے دے دینا. پھر نیکسٹ پیریڈ آنے دے سے سکتی کیا مجھے شابن میں شابان میں بھی دے نکالنا؟ سکتے ہیں، شابن دے میں. سکتے ہیں، شابان میں بھی دے سکتے ہیں، آپ ایڈوانس میں بھی دے سکتے ہیں. ہاں اب تھوڑے آدمی کیا کرتے ہیں معلوم ہے، رمضان میں دیں گے 70 گنا ثواب ہے کو جمع کو رکھے رہتے ہیں. ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کوئی غریب ہوں گا، کوئی محتاج ہوں گا جسے اب ضرورت ہوں گی. آج کی 10 روپیہ کی ضرورت ہے نہیں، بعد میں 100 روپیز دیا تو بھی اسے کور نہیں ہو سکتی، اس کی تلافی نہیں ہو سکتی. بعد میں اسے ضرورت نہیں ہے، آج 10 روپیہ کا بھی محتاج ہے انہیں، تو اسے آج دینا، آج دے دو، ان ایڈوانس دے دو. اللہ اسے دینے والا، اللہ اسے 10 گنا کر دے، 70 گنا کر دے، 100 گنا کر دے. اللہ کی یہ ہے، اس کے دل سے جو تڑپ کر جو دعا نکلتی ہے، وہ جو یہ اٹھاتا ہے انہیں، اس کا فائدہ جو اٹھاتا ہے، اس کی جو ضرورت پوری ہوتی ہے، اس کے دل سے جو دعا نکلتی ہے، وہ کتنا مقبولیت کا رکھتی ہے کیا پتا. اللہ کتنا اجر دے دے، کتنے گنا ثواب دے دے اس کا. تو یہ جمع کو رکھنے کی، یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں تو ویٹ نہیں کرتی، میں دیتی ہی جاتی ہوں. جب بھی جو بھی آتا ہے، جو بھی ضرورت محسوس ہوتی ہے، مجھے معلوم ہے کہ کسی کی شادی ہے، یا بھی یہ ہے مخروض ہے، اس کا قرضہ ادا ہونا ہے، لیکن یا کوئی اور فقیر ہے اس کے پاس کچھ نہیں ہے، یا کوئی اور ضرورت مند ہوتا ہے، فیس ہوتی ہے کسی کی. فیس آپ انٹرسٹ پہ کے پیسہ میں بھی دے سکتے،
आपका बहुत पैसा हम्म, बैंक में है, इंटरेस्ट तो नहीं लेना है, तो इंटरेस्ट का फीस दे सकते हैं। yes, ये मदरसा निस्वां को दे देती हूँ मैं, ये मोस्टली अच्छा वहाँ अच्छा, बहुत गरीब बच्चे हैं, हाँ, बहुत गरीब बच्चे हैं जहाँ मैं जाती हूँ, वहाँ बहुत गरीब बच्चे हैं। मुझे पता है उनकी हालत का, खाना भी नहीं खा के आते, नाश्ता भी नहीं करके आते, वो एग्जाम को भूखे आते, वो ऐसी हालत है उनकी। और एक काहेली सुस्ती भी है, कसलमंदी भी है। सस्ती भी, अब उठते देती नहीं, सोचते बच्चों को क्या नाश्ता नहीं कितनी वो कराते, मालूम नहीं, हाँ, ये भी है। लेकिन गरीबी भी है, गुर्बत भी है। तो क्या गरीब, बात है, ये सदकात की बात आई तो एक तो नफली सदका होता है, एक वाजिब सदका होता है। वाजिब सदका ज़कात का होता है, वो जरूर दे देना चाहिए और वेट करने की जरूरत नहीं है। जब जिसकी जरूरत पेश आ जाए, जब हमें मालूम हो जाए कि मुस्तहक है, उसे जरूरत है, जरूरतमंद है, तो हिसाब रख के दे दें, हिसाब लिख लें, हर साल का ओके, हिसाब लिखते जाएं। ये खो गया, 2026 आ रहा है, अब 2026 का रमजान है, अब 2026 के रमजान में यहाँ का हिसाब खत्म हो जाता है, 25 का खत्म हो जाता है। अब खत्म 26 है, का शुरू कर देना, 26 27 का शुरू कर देना, फिर 27 में रमजान आता है, 27 में आता है कि फिर 26 में ही आ जाता है। नहीं, 27 में ही आता है, 27 27, बिगिनिंग में आता है। जनवरी 24 को आएगा। फरवरी में आ रहा है, चाहे वो जनवरी में आता है, जनवरी में आता है। तो ये हिसाब शुरू से रख के दे सकती हैं, इसे हिसाब करने की, इसे वेट करने की, और इसे रमजान में ही फिक्स करने की। 26 से पहले फितरा दे देना, वो बहुत अच्छी बात है, फितरा तो दे देना पहले ही, ये भी दे देना। लेकिन कोई नहीं मिला तो उसका हिसाब रख के दे सकते हैं, जो भी जब भी मिल जाए एडवांस में दे देना तो बहुत अच्छा है। लेकिन कोई बच गया तो भी रख के थोड़ी ताखिर में भी दे देना, मगर अदा कर देना, अदा करना बहुत ही जरूरी। सदका, जहां भी सलाह की बात आई है, किसकी बात आ गई है उसके बाद? ज़कात, जका। हाँ, नमाज ज़कात। इकाम सला व आत जका, इकाम ज़कात, सला आत जका, अच्छा, हमेशा जहां भी रमजान की फर्जियत की बात आई है, जक़ात की अदायगी की बात आ रही है, तो उससे मालूम होता है कि ये अलोंग विथ पैरेलल चल रही है, नमाज और जक़ात। जक़ात कभी भी नहीं मिस करना। कंपल्सरी, सदका चाहे आप दें या ना दें, लेकिन ये वाजिब सदका जो है, जक़ात है, ये जरूर अदा करना। सदका जो है वो ज्यादा मजीद बोनस है, वो बोनस सक्रिय करता है आपके हिसाब में, ज्यादा फायदा होता है, ज्यादा अजर और सवाब का बाइस होता है। लेकिन ये क्या है, ये आपका नहीं है, जरूरी है, ये देना ही है, फर्जियत है इसकी, तो इससे पहले अदा करना। सदका भी देना, लेकिन ये पहले अदा करना। तो ये मैं क्या क्लियर करना चाहती थी बोले तो, हम शायद ये जो आयत को है ना, माल गनीमत के इसमें ले लिए हैं। ये माल गनीमत नहीं, सदकात की तरफ आ रहा है। सदकात में ज़कात भी शामिल है, सदका भी शामिल है, खैरात भी शामिल है। इसमें नफली भी आ जाता है, वाजिबी भी आ जाता है, इख्तियारी भी आ जाता है, वाजिबी भी आ जाता है। और ये किसके वास्ते है वो तो मालूम हो गया, फकरा के वास्ते है, मिस्कीन के वास्ते है, और जो इसके वास्ते काम करती आमिलीन उनके लिए है, और जो नए मुसलमान होती उनकी दिलदारी के लिए है, दिल रखने के लिए है, और फिर रिका भी, जो गुलाम है उनको आजाद करने के लिए। वल गारिमीना फी सबीलिल्लाह, वल गारिमीना, गारिमीन बोले तो क्या है? कर्जदार, कर्जदार। कर्जदार भी हो सकता है, और जो टैक्स भरने वाले रहती हैं या कर्ज अदा अच्छा, करने वाले, कर्जदार भी बोल सकते हैं, जिनका कर्ज उनके अपने पैसे से, उनकी कमाई से नहीं हो सक रहा है, फिर भी कर्ज में मखरूज हैं, उनके वास्ते उनका कर्ज अदा करने के लिए भी। और फी सबीलिल्लाह, जिहाद के लिए अल्लाह के जी राह में। जरूर देना। अल्लाह और की उस वक्त तो जरूर देना था, क्योंकि तबुक में, गज़वे तबुक में बहुत से लोग पीछे रह गए थे। किस लिए पीछे रह गए थे? उनके पास सवारी नहीं थी, बस असलम खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, और सवारी के बगैर कैसे आ जाती? 750 मील का वो उतना बड़ा सफर कैसा तय करती? और असला के बगैर क्या लड़ती, जंग जाके क्या लड़ती? तलवार के बगैर सिपाही क्या काम का? तो इस वजह से वो लोग जाने से रह गए थे, उस वक्त इतनी तंगी का शिकार थे लोग। तो ये भी है कि फी सबीलिल्लाह भी देना। और इब्न सबील जो जा रहा है, मुसाफिर, मुसाफिर हालांकि वो मालदार ही है, गनी ही है, लेकिन जब वो मुसाफिरत में है, मुसफर में है, तो उसका पैसा होगा या कभी लुट गया होगा, कभी तंगी में आ गया होगा, तो उसे उसकी भी मदद करना। हालांकि वो फुकरा के इसमें नहीं आता, फुकरा के जिमन में नहीं आता, वो लिस्ट में नहीं आता, मिस्किन के लिस्ट में नहीं आता उन्हें,
لیکن پھر بھی اگر سفر میں ہے اس کے پاس پیسہ نہیں ہے تو اس کی مدد کرنا ہے. فریضۃ من اللہ، یہ فریضہ ہے. واللہ علیم حکیم، یہ بتانا تھا. اب نیکسٹ ہم وہی لیں گے، آیا نمبر 64. 60. آیا نمبر 64. يحذر المنافقون يحذر يحذر المنافقون ان تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. یہ لوگ ڈر رہے ہیں، منافقون ڈر رہے ہیں کہ منافق لوگ کو کس بات کا ڈر ہے انہیں؟ کہ مسلمانوں پر کہیں کوئی ایسی صورت اللہ نازل نہ کر دے جو ان کی دلی کیفیات، یہ جو حالات چل رہے ہیں، جو بھی حرکات کر رہے ہیں، نجی محفل میں بیٹھ کر لوگوں کا مذاق اڑا رہے ہیں، لوگوں کو روک رہے ہیں، اور یہ جو غزوے میں جانے والے ہیں ان کے واسطے کئی کو جاتی ہیں، کیا ہے وہاں پر موت کے منہ میں جا رہے ہیں، روم سے ٹکر لینا کیا مذاق ہے کیا تمہارے لیے؟ موت سے کھیل رہے ہیں کیا؟ سر سے کفن بن کر جانے، یہ ساری چیزیں کہہ کر یہ جو مذاق اڑاتے تھے لوگوں کا نجی محفل میں بیٹھ کر ان کی باتیں مسلمانوں کو نہیں معلوم ہوتی تھی. تھوڑے سادہ لوگ مسلمان اگر کہہ بھی دیتے کہ کیا بات کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو تم، کیا تمہارا چرچا ہے، یہ کیا بات پر بحث کر رہے ہو، تو کہہ دیتے کہ نہیں نہیں یہ دل لگی ہے، بس ایسے ہی دل لگی کر رہے ہیں، ہم مذاق کر رہے ہیں، ٹائم پاس کر رہے ہیں، اور کوئی بات سیریس نہیں ہے. یہاں میں نے کچھ سوالات دیے ہیں جس میں یہ بھی ایک سوال ہے، دیکھا آپ نے؟ دیکھے یہ دیکھے ہاں ہاں کیا ہے ہاں دیکھے ہاں تھوڑا آئیڈیا آ جائے کہ نیکسٹ کلاس کس بات پر ہونے والی ہے. تھوڑا آپ کو آئیڈیا مل صحیح جاتا ہے کہ نیکسٹ اچھا بات میں ہاں موضوع بحث کیا ہے، ٹاپک کیا ہاں چلے گا. اس کے لیے ہاں یہ بات وہاں آ گئی ہے کہ یہ لوگ ڈر رہے تھے کہ ایسی صورت نازل ہو جائے جو انہیں ان منافقین کے دلوں کی باتیں اللہ بتلا دے. یہ جو بھی نجی محفلوں میں چرچے کر رہے ہیں یہ مسلمانوں کو تو معلوم نہیں ہو رہا ہے، لیکن اللہ کو معلوم ہے. اللہ ایسا کئی موقع پر ہو گیا نہیں، اللہ معلوم کرا دے رہا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی باتیں معلوم ہو جاتی. کوئی موقع بھی آیا تھا کہ وہ پوچھ رہا تھا کہ یہ تو میں بات میری بیوی سے کہا تھا، میرے بچے بھی نہیں سنے تھے، آپ کو کیسے معلوم ہو گیا؟ وہ ایک منافق پوچھ رہا تھا، یا کوئی صحابی کی ہی بات ہے، ٹھیک سے نہیں یاد آ رہا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بولے مجھے اللہ نے بتایا ہے. تو ایسے کئی واقعات ہیں جہاں اللہ نے بتا دیا. تو منافقوں کو ڈر ہے کہ کہیں ایسی صورت نہ نازل ہو جائے جو ہمارے یہ پول کھول دے. ہم جو چلا رہے ہیں، یہ جو نجی باتیں چلا رہے ہیں، محفل میں ٹھٹا کر رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں، لوگوں کو روک رہے ہیں، اور دل میں ایک باہر ایک یہ جو بتا رہے ہیں، ہمارے دل کی بات کہیں اللہ کوئی صورت نازل کر کے مسلمانوں پر آگاہ نہ کر دے. یہ منافقوں کو ڈر تھا، ان باتوں کا ڈر تھا. کہہ دو، اللہ کہہ رہا ہے کہہ دو، اچھا تم مذاق اڑاتے رہو، اللہ وہ بات ظاہر کرنے والا ہے جس سے تم ڈرتے ہو. پولیس تہذیو، کل کو الگ کیجئے، استہزیو، استہزا یستہزیو باب استفعال سے ہے، مذاق اڑانا، ٹھٹا کرنا جس کی کوئی حد ہی نہیں. باب استفعال میں جب آتا ہے تو شدت ہوتی ہے، زور ہوتا ہے اس میں. خل کو الگ کیجئے تو خل استہزیو ملا لیں گے، خل استہزیو یعنی کہہ دیجئے ہاں مذاق اڑاؤ، جاؤ کتنی حد تک مذاق اڑاتے ہو، ٹٹا کرتے ہو، کرو کرو. ان اللہ مخرج ما تحذرون، ضرور اللہ نکال کے رہے گا باہر جو تم جس بات کا تمہیں ڈر ہے. تحذر جس بات کا تمہیں اندیشہ ہے، جس بات کا تمہیں ڈر ہے، وہ اللہ باہر نکال کے رہے گا. یعنی مسلمانوں کو معلوم ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی آیت نازل ہو، منافقون کی آیت ہوگی نا، سورہ منافقون میں آیت نازل ہوگی نہیں. ہاں اللہ نے نازل کر دیا، اللہ نے معلوم کرا دیا کہ منافق کتنے ہیں اور کیا ہے ان کی روش کیا ہے، ان کا نظریہ کیا ہے، ان کا رویہ کیا ہے، سب اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر تو آیا کر دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی کس کو بتائے؟ اس کو بتائے 4 منافقون کا نام. سر النبی کس کا لقب ہے؟ آئی تھنک میں 5-6 بار بولتی ہوں یہ. سر النبی کس کا لقب؟ صحابیوں میں سر النبی. سر النبی ایک کا لقب ہے. سر النبی بولے تو ہمراز، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمراز جو ان کے نجی معاملات. ابو بکر صدیق کیا؟ نہیں حذیفہ. حذیفہ حذیفہ کا
ये लक़ब है सिर्रुन नबी, क्योंकि हुज़ैफा को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था। 4 के नाम बताए थे। 80 का नाम 80 को अल्लाह ने बताया था, लेकिन 4 के नाम बताए गए थे। बाद में थोड़े और भी बताए गए, लेकिन फिर भी ज्यादातर बाय एंड लार्ज ज्यादा नहीं बताया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मख्फी ही रहने दिया, क्योंकि कई लोग फिर मुसलमान भी हो गए थे। वो चांसेस भी थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा खैर का पहलू देखते थे, तो आपने नहीं बताया। 70 हमारे ऊपर भी जरूरी है। किसी की कोई बुरी बात मालूम हो तो बताना नहीं, उसे फैलाना नहीं, उसे किसी और पर आया करना नहीं। ये भी क्या है? ये अमानत गीबत, अमानत होती है। अमानत, किसी ने और किसी किसी की ने हमको गीबत नहीं बताया करना। तो उसे गीबत भी नहीं करना, किसी की बात किसी तक फैलाना भी नहीं। भैया नहीं है। अगर कोई अमानत बोले आपको, अमानत किसी की बात है, तो वो भी दूसरों को नहीं जाहिर करना। अमानत सिर्फ पैसों की नहीं होती, चीजों की नहीं होती, बात की भी होती है। जबान की भी होती है, बात की भी होती है। तो मुनाफिकीन में ये जो अपनी प्राइवेट महफिलों में मुसलमानों का मजाक उड़ाते थे, और अगर कभी कोई पूछ बैठता, कोई सुन लेता, सुनगुन लेता और पूछ बैठता, तो क्या बोलते? बस ये ऐसे ही हम टाइम पास के लिए कर रहे हैं, कोई सीरियस बात नहीं है, ये सचमुच नहीं कर रहे हैं ये। तो यहाँ 64 से 66 आयत इनके इसी तर्ज अमल पर चल रही है। अब आगे की आयत देखेंगे, यही बात है।